शोलों में गिरा था। उसके साथ ही गुरु नारायण ने उजलत से ओझल जा पड़ा, लेकिन आग के शोले आसमान से बातें करने लगे और सामरी जय काली माता का नारा लगाकर फौरन अपनी जगह से गायब हो गया और फिर अपनी जादू नगरी में जाकर ही जाहिर हुआ। पूरे शाही महल में प्रिया का तोती बोलता था। शकुंतला के मुकम्मल आशीर्वाद की वजह से प्रिया के कदम ही धरती पर न टिकते थे। दरबार और महल की बड़ी से बड़ी शख्सियत को वो खातर में न लाती। शकुंतला की अदम मौजूदगी में वो खुद को ही मलका समझती। सुंदरता के मामले में भी खुद कफील थी। अच्छा लिबास, अच्छी खुराक और इख्तियारात का नशा मिलकर आदमी को पागल कर देते हैं। इसके गिर्द हर वक्त कनीजों गुलामों की फौज रहती, जो इसके एक अबुरे जुम्बश पर हर हुक्म की तमील करते। खिलाफ मिजाज बात सुनना ही वो गवारा न करती। इन सब बातों के बावजूद इसे कुछ कमी सी महसूस हो रही थी। शकुंतला को देखती कि वो पहले से शादीशुदा थी, फिर महाराजा रामनाथ की महारानी बनी, इसके बाद बिलग्राम और फिर सामरी की महबूबा बन गई। अब कोई गोद इसके लिए नई ना थी। हर रात एक नया मर्द इसकी हिलवत में होता। ये बातें देख देख कर प्रिया के जज्बात भी अजीब हो रहे थे। इसका मन भी मचलने लगा कि कोई नौजवान इसकी तन्हाई दूर कर दे। इसी कारण इसने आज मोतीलाल को बुलाने के लिए निर्मला को भेजा था। मोतीलाल एक खूबसूरत नौजवान ही नहीं, गुलाम हास और बराह रास्त प्रिया के मातहत भी था। जिस्मानी तौर पर भी लंबा और मजबूत जिस्म का मालिक था। निर्मला प्रिया का हुक्म लेकर मोतीलाल को बुलाने जा चुकी थी और प्रिया इस वक्त अपने कमराए हास में बैठी कनीजों और गुलामों से दिन भर के काम की सूरत-हाल मालूम कर रही थी। पूनम इसे सबकी कारकर्दगी के बारे में बता रही थी। तमाम गुलाम और कनीजे कमरे से बाहर बरामदे में जमा थे। पूनम बारी बारी सबको अंदर बुला रही थी और प्रिया को सबके कामों से और चोरियों से आगाह कर रही थी। ये सब वही कनीजे और गुलाम थे जिनसे दिन भर काम के दौरान कुछ गलतियां सरजद हुई थी। प्रिया अपने छोटे से लकड़ी और शीशे के काम से मुज़य्यन तख्त पर बैठी अहकामात जारी कर रही थी। मामूली कोताही वालों को डांट डपट कर फारिग किया जा रहा था और संगीन इल्जामात वाले कमरे में एक तरफ खड़े किए जा रहे थे। जब सब गुलाम और कनीजे फारिग हो गए तो कमरे में बाकी तकरीबन 10 गुलाम और कनीजे बच गए। इनके चेहरे सजा मिलने के खौफ से सहमे हुए थे। माफी का कोई इम्कान नहीं था, क्योंकि प्रिया रोजाना शाम को ये महफिल मुनक्कद करती थी। ये मशगला इसकी आदत बन रहा था, क्योंकि इससे इसकी जात नुमाया और जहनी तस्कीन होती थी। इसको तो पूछने वाला कोई था नहीं, बल्कि शकुंतला को पता चला तो इसने भी प्रिया को आशीर्वाद दी कि इससे सब तुम्हारे रोब में रहेंगे। अब प्रिया ने 10 के 10 मुलजमान, जिनमें 4 कनीजे और 6 गुलाम थे, इनको छत में बंधे रस्सों के साथ उल्टा लटकाने का हुक्म दिया। चंद ही लम्हों बाद वो सब छत के साथ बिल्कुल उरिया हालत में उल्टे बंधे सिसक रहे थे। किसी की कोई आवाज ना निकले। प्रिया ने बैत हाथ में संभाल कर खड़े होते हुए कहा और फिर बारी बारी उनके नंगे जिस्मों पर बैत बरसाने लगी, जिससे गुलाम और कनीजों की चीखें निकलने लगी। लेकिन प्रिया शकुंतला की तरबियत याफ्ता थी। इसको कतन रहम न आया। इतने में निर्मला मोतीलाल को लेकर कमरे में दाखिल हुई तो प्रिया ने बाकी कनीजों को कमरे से बाहर जाने का हुक्म दिया। अब कमरे में कैदी मोतीलाल और निर्मला पूनम रह गए थे। पूनम और निर्मला, तुम दोनों इन कसूरवारों की अच्छी तरह खिदमत करो और मेरे आने तक यहीं रहो। आओ मोतीलाल। प्रिया मोतीलाल का हाथ पकड़ते हुए बोली और फिर वो दोनों पिछले दरवाजे से गुजरकर चंद कमरे छोड़कर खास तौर पर प्रिया के लिए आरास्ता की गई ख्वाबगाह में आ गए। मोतीलाल अभी तक हैरानी से सब कुछ देख रहा था, जबकि ख्वाबगाह में दाखिल होते ही प्रिया मोतीलाल से लिपट गई। मोतीलाल अब सब कुछ समझ चुका था। इसका खौफ और हैरानी भी दूर होती जा रही थी। सामरी और शकुंतला दोनों बाग में टहल रहे थे। सामरी अभी अभी इसके कमरे में आया था और शकुंतला इस वक्त बाग की सैर के लिए कनीजों के हमरा निकलने ही वाली थी कि सामरी के आने पर इसने कनीजों को अपने से खासा दूर रहने का हुक्म दिया था और अब वो दोनों नहर किनारे साथ साथ टहल रहे थे। गुरु नारायण का वो हशर किया है कि इसकी आत्मा अब तक नरक में व्याकुल रहेगी। सामरी ने शकुंतला को खुशखबरी सुनाने के अंदाज में मुहातिब किया। वो कैसे? शकुंतला ने सामरी के हाथ पकड़ते हुए पूछा। बड़ा महान पंडित बना फिरता था, परंतु वो ये नहीं जानता था कि सामरी का जादू हमेशा सर चढ़कर बोलता है। एक ही नाटक में मैंने इसे मंडल से बाहर ला फेंका और आग इसको ऐसे खा गई जैसे सूखी लकड़ी को। सामरी ने सीना फुलाकर अपने मुंह मियां मिठू बनते हुए कहा और शकुंतला मारे खुशी के से लिपट कर प्यार करते हुए बोली, सामरी तू तो बब्बर शेर है और नारायण तेरे सामने गीदड़ है। इसमें शक भी क्या है? सामरी खुशी और फहर से फूला नहीं समा रहा था। लेकिन मुझे सुमित्रा के अलमनाक अंजाम का बेहद कलक है शकुंतला। सामरी एकदम उदास होते हुए बोला। वो मेरा दायां बाजू थी। इसकी मौजूदगी में मुझे बहुत कम काम खुद करने पड़ते थे। वो हर जगह से खबर लेकर आती थी। अब सामरी अकेला रह गया है। सामरी बदस्तूर रंजीता था। तो क्या सामरी, सुमित्रा के अलावा तेरे पास कोई और शक्ति नहीं? ये बात नहीं शकुंतला, परंतु वो कई रूप धारती थी। शक्तियां मेरे पास अनगिनत हैं। बेशुमार बैर, महाबैर, शंखे मेरे एक इशारे पर पहाड़ को उल्टा कर सकते हैं। सामरी ने सारा जीवन कठिन तपस्या में गुजार कर देवी देवताओं के आशीर्वाद ले रखे हैं। सामरी आज इस नहज पर है कि मौत भी इसके करीब नहीं आ सकती। तो रूप तो हर एक मैं भी धार सकती हूँ सामरी, शकुंतला ने इंकशाफ करते हुए कहा।
علم میں ہے میرے، سامری اپنا گنجا سر ہلاتے ہوئے بولا۔ وہ دونوں باتیں کرتے ہوئے اب خوابگاہ میں آ چکے تھے۔ باہر اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔ شکنتلا اپنے پلنگ پر بیٹھ گئی اور سامری بڑی سی کرسی پر بیٹھ گیا۔ شکنتلا نے تمام باندیوں کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ تہلیے کے بعد وہ قدم قدم چلتی سامری کی کرسی کے پاس آئی اور پھر اس کے پاؤں میں بیٹھ کر دونوں ہاتھ سامری کی پنڈلیوں کے گرد لپیٹ کر اپنی تھوڑی اس کے گھٹنوں سے لگا دی اور اپنی بڑی بڑی آنکھیں سامری کی آنکھوں میں ڈال کر بولی، سامری مجھے بھی اپنی شاگردی میں لے لو، میں بھی جادو سیکھوں گی۔ تو خود بہت بڑی سہارا ہے شکنتلا۔ سامری اپنی بھدی انگلی اس کے ہونٹوں پر رکھ کر پیار سے بولا، تیرے حسن کا جادو جس پر چل جائے وہ دنیا سے بیگانہ اور تیرا دیوانہ ہو جاتا ہے۔ مجھے ٹالو نہیں، شکنتلا منہ بسورتے ہوئے بولی، میں ہر وقت ڈرتی رہتی ہوں کہ کسی دن میرے دشمن مجھے آگ میں نہ جلا دیں، اور پھر تلوار اور نیزہ بھی تو مجھے کاٹ کر رکھ سکتے ہیں، اور میں بھی دنیا کا مزہ لینا چاہتی ہوں، مرنا نہیں چاہتی۔ تم مجھے کوئی ایسا عمل بتا دو کہ میرا جیون محفوظ ہو جائے، تاکہ ہم دونوں امر ہو جائیں اور آزادی سے جیون کا لطف لیں۔ تو پرتعش زندگی کی عادی ہوتی جا رہی شکنتلا، جبکہ سفلی علم کالا جادو کرنے کے لیے من کو مارنا پڑتا ہے، بڑے کشٹ کاٹنے پڑتے ہیں، کٹن تپسیا کرنا پڑتی ہے۔ دیوی دیوتاؤں کو رام کرنا معمولی بات نہیں، جان جوکھوں کا کام ہے۔ عمل غلط ہونے یا دھیان بٹنے کی صورت میں جان بھی جا سکتی ہے۔ مجھے منظور ہے، میں کروں گی۔ آج سے تو میرا گرو اور میں تیری شاگرد۔ شکنتلا خوشی اور بیتابی سے کھڑی ہوتی ہوئی بولی اور سامری کا ہاتھ پکڑ کر کھینچتی ہوئی اپنے بستر کی طرف چل پڑی۔ سامری، شکنتلا، بلگرام اور پریا چاروں تبانہ کی حکومت پر اپنی گرفت مضبوط کر چکے تھے۔ کوئی کام ان کی مرضی کے خلاف نہ ہو سکتا تھا۔ عوام کی فلاح کا کوئی خیال نہ تھا۔ ہر طرف ظلم سر اٹھانے اور تمام موقع پرست ان کے گرد ہونے لگے۔ پریا محل کے ہر کام پر اثر انداز تھی۔ ریاست کی جیلوں اور شاہی قید خانے پر اس نے اپنا کنٹرول حاصل کر لیا تھا۔ ظلم کی دیوانی پریا ذرا ذرا سی بات پر قیدیوں کی چمڑی ادھیڑ دیتی۔ شکنتلا کو ہر دوسرے تیسرے دن تازہ انسانی خون فراہم کیا جاتا۔ ہر رات عیاشی ان دونوں کی عادت بن گئی۔ ان کی خوابگاہ میں روزانہ نیا مرد ہوتا۔ شکنتلا جسمانی تسکین کے بعد اس مرد کا خون پی لیتی۔ سامری اور بلگرام بھی شکنتلا کے جسم پر پورا حق رکھتے تھے۔ ان کے لیے وقت کی کوئی قید نہ تھی، بلکہ محل اور ریاست کی جس کنیا کو چاہتے اس کے شریر سے فیضیاب ہو جاتے۔ ہر طرف ظلم و تشدد کا بازار گرم ہو چکا تھا۔ پریا ریاست کے ہر فرد سے اس کی آمدن سے معقول لگان وصول کرتی تھی، جس کی وجہ سے خزانہ بھرنے لگا اور عوام غربت اور ظلم کی چکی میں پسنے لگے۔ ہر ماہ کالی کے مندر کے احاطے میں شاہی عدالت لگتی اور سزا اور انصاف کے نام پر سینکڑوں بے گناہ اذیت ناک طریقے سے مروا دیے جاتے۔ کھیلوں کے نام پر غلاموں اور قیدیوں میں لڑائی کروائی جاتی، جس میں کسی ایک کی موت یقینی ہوتی۔ پریا اور شکنتلا کی شاہی سواری کے آگے انسان جتے ہوئے ہوتے تھے، جن پر شاہی جلاد مسلسل کوڑے برساتے۔ انسانوں کی چیخیں اور خون کے اڑتے چھینٹے پریا اور شکنتلا کی تسکین کا باعث بنتے۔ بلگرام کو عام سپاسلار تھا، لیکن ظلم کے سیلاب میں وہ بھی بہہ نکلا۔ وہ جانتا تھا کہ شکنتلا اور سامری مہان شکتیوں کے مالک ہیں۔ ان سے ذرا سا اختلاف اسے عبرتناک انجام سے دوچار کر سکتا تھا، اور سامری کے لیے تو جادو ہی سب کچھ تھا۔ انسانی زندگی یا حکومت اس کے لیے کوئی اہمیت نہ رکھتے تھے۔ تبانہ میں ہر طرف ظلم کی آندھی چھا چکی تھی۔ شریف تبا عمرہ اور درباری گوشہ نشین ہو چکے تھے۔ کسی کی عزت محفوظ نہ تھی۔ انصاف، ناپید اور خوشحالی عوام کی دسترس سے دور ہونے لگی۔ لیکن شاہی محل اور حکمرانوں کا ہر جگہ کالا راج قائم ہو گیا۔ ادھر شکنتلا نے سامری کو رام کر لیا تھا۔ سامری نے اسے عمل کرنے کا طریقہ اور جاب بتا دیا تھا، جو شکنتلا کے لیے مشکل نہ تھا، کیونکہ یہ اس کا من پسند تھا۔ اس عمل کی روح سے اسے کالی دیوی کو رام کرنا تھا، اور کالی کے مندر کی حدود میں اپنے منڈل کے اندر رہ کر زندہ انسان کے پیٹ میں چھری یا خنجر کی نوک رکھنے کے بعد اسے یہ منتر اومکار کالی دیوی سواہا نکلے پستان جی گردن لوچنے سواہا منتر 90,000 مرتبہ پڑھنا تھا۔ منتر پڑھنے کے ساتھ ساتھ چھری یا خنجر کی تیز نوک انسانی پیٹ میں دائیں سے بائیں طرف گھماتے ہوئے پیوست کرنی تھی۔ اس کے بعد اسی چھری کی مدد سے پیٹ چاک کر کے انسانی آنتیں باہر نکال کر اپنے بائیں ہاتھ کی انگلیوں کے ساتھ پیٹ کے اندر سے اوپر کی طرف ہاتھ لے جانا، اور پھر انسان کا دل نکال کر منتر کے مکمل ہونے پر اسے کچا چبا جانا تھا۔ یہ ایک گندا اور غلیظ عمل تھا، لیکن مہان شکتی کے حصول کے لیے شکنتلا اس سے بھی نچلی سطح پر چاہ سکتی تھی۔ یہ سب کچھ کرنے پر بخوشی تیار ہو گئی۔ ہر 1000 مرتبہ یہ منتر پڑھنے کے بعد ایک انسانی بلیدان اسے کرنا تھا۔ کل 93 انسان قربان کرنے تھے، لیکن شرط یہ تھی کہ انسان نوجوان اور خوبصورت ہوں، جن میں آدھی لڑکیاں اور آدھے مرد ہوں، جبکہ ایک بچہ شیرخوار ہو۔ شکنتلا نے تیاری شروع کر دی اور کالی کے مندر میں بڑے ہال کے بیچوں بیچ کالی ماتا کے بت کے نیچے یہ عمل کرنے کی ٹھانی۔ اس مقصد کے لیے عام لوگوں کے لیے مندر بند کرنے اور مندر کے چاروں طرف سینا کا پہرا لگا دینے اور عام آدمی کو مندر سے 1 کوس دور رہنے کا حکم جاری ہوا۔ اب کالی کے بت کے مرکزی ہال کے اندر سلاحوں سے بنے ہوئے بہت بڑے مضبوط پنجرے کا بندوبست کیا گیا، جس میں تمام قیدی جو بلیدان ہونے تھے سما سکیں۔